बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज का जो मेरा मौजू होगा वो होगा सियासत पर। सियासत पर भी कुछ गुफ्तगू कर लेनी चाहिए, क्योंकि जो सियासत के बारे में मैं बात करूँ वह कुरान के मुताबिक भी मैं बात करूँगा और कुरान से हट के मेरी बात नहीं होती। तो सियासत का जो मसला है, ये मैं अभी आप लोगों ने इलेक्शन के बारे में देखा ही होगा कि जिस तरह से हमारी गवर्नमेंट ने या हमारी जो फ़ौज है उसने इलेक्शन करवाए हैं, 2 नंबरी इलेक्शन हुए और जजों ने जो फिर फैसले दिए हैं या जो इलेक्शन कमीशन जो हमारे उन्होंने जो फैसला किया है, तो हम ये देखेंगे कुरान के मुताबिक कि क्या इस तरह से ये मुसलमान हैं या नहीं हैं, ये ईमानदार हैं या हम लोग ईमान खो बैठे हैं। एक पार्टी को जितवाने के लिए हमने इतना बड़ा झुर्लू फेरा कि एक पार्टी को आगे लाने के लिए अपने ईमान को भी ज़ाया कर दिया। हमारी अदालतें, हमारे इलेक्शन कमीशन और हमारे जो ऊपर बैठे जो सरबराह हैं वो तक जो थे उन लोगों ने भी गड़बड़ करी या वो भी अपना ईमान खो बैठे। तो सबसे पहले मैं कुरान की कुछ आयत पढ़ूंगा, उसके फिर मुताबिक फिर मैं आप लोगों से बात करूंगा। 10 मिनट मैं बात करूंगा इसके बारे में, क्योंकि जो इलेक्शन हुआ है अब की, तो लोग बदजन हुए और बहुत से मायूस भी हुए कि हमारी फ़ौज, हमारे अदालतें, हमारा निज़ाम, हमारा इस्लाम कहाँ गया, हमारे मुसलमान कहाँ गए, हमारे उलमा कहाँ गए, कोई भी नहीं निकला। और हमारी जो कौम है, मुसलमानों की जो पाकिस्तानी कौम है, गैर मुल्कियों में भी ये बताया था कि ये बगैरत कौम है और ये खामोश होकर बैठ गई, हुआ कुछ भी नहीं। और क्योंकि हमारे अंदर अगर ईमान की कुछ झलक होती तो दुनिया निकल आते बाहर, और कुछ लोग जो निकले हैं वो उसके उसके लिए तो कुछ भी नहीं है। वो जो लोग निकले हैं उनको भी पुलिस वगैरह मार मूर कर और दबा देंगे और उसके बाद वो बैठ जाएंगे खामोशी से। मैं सबसे पहले अदालतों के बारे में बताऊंगा कि अदालतें क्या कुरान के मुताबिक चल रही हैं, क्या अल्लाह ताला इन अदालतों पे जो जज बैठे हुए हैं इनको, क्या चाहे वो काजी फाइज ईसा हो, चाहे वो कोई भी हो, क्या इन्होंने मरना नहीं है? क्या अल्लाह ताला के हजूर उन्होंने पेश नहीं होना? जिस तरह से वो फैसले कर रहे हैं या जिस तरह से अदालतों को वो फैसले करवाए जा रहे हैं, ज़बरदस्ती करवाए जा रहे हैं। तो मैं सबसे पहले आयत एक पढ़ूंगा और उसके ऊपर फिर आप लोग खुद फैसला करें कि ये लोग मुसलमान कहलाने के लायक हैं या कि नहीं है। मगर इसकी ताकत के मुताबिक जब बात कहो तो इंसाफ की कहो, अगर चाहो तुम्हारा रिश्तेदार, और अल्लाह के साथ किया हुआ अहद पूरा करो। ये बातें हैं कि हुक्म दिया है अल्लाह ने तुमको इनका, ताकि तुम नसीहत कबूल करो। आयत नंबर 152 सूरह इनाम। अब इसके अंदर अल्लाह ताला फरमा रहा है बात करो तो इंसाफ की करो, खवा तुम्हारा उसके अंदर रिश्तेदार ही क्यों ना हो। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने कहा कि जब तुम इंसाफ की बात करोगे और पूरा पूरा कुरान के मुताबिक फैसले करोगे तो यही होगा मेरा सिरात मुस्तकीम का रास्ता। यानी कि हम कहते हैं इया कना बोदो व इया कनस्ताइन एहदना सिरातल मुस्तकीम। तो ये जो हम पढ़ते हैं हर नमाज के अंदर, तो मेरा ख्याल है क्या काजी फाइज ईसा साहब जो हैं या हमारे जो फौजी कमांडर साहब हैं, जितने भी फौजी कमांडर हैं, जर्नल हैं, क्या ये नमाजें नहीं पढ़ते होंगे? क्या इनकी नमाजें ज़ाया नहीं जारी होंगी? जिस तरह से इन्होंने अपने मनमानी करी या बेईमानियाँ कर कर इलेक्शन को जितवाया। तो कुरान के मुताबिक मेरे हिसाब से ये बहुत बड़ा एक इनके ऊपर अजाब आने वाला है, और पाकिस्तान के ऊपर और हमारी कौम के ऊपर भी आएगा ये अजाब। ये भुगतना सबको पड़ेगा, ना बचेगी फौज, ना बचेगी ये जज, सबके सब इस रगड़े में आएंगे। अल्लाह ताला का अजाब आएगा। इसका वजह कि हम लोगों ने कुरान के हुक्म को छोड़ दिया है, अपने ही लालच के लिए हम बिक जाते हैं हर जगह पर। अब हम देखते हैं कुछ लोग MPA MNA PTI के जो हैं वो खरीदे जा रहे हैं और वो बिक रहे हैं। तो इस तरह से वो लोग अपना ईमान बेच देते हैं। सबसे वो जब आता है अपने वीडियो को बनाता है कि मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर कुरान के ऊपर हाथ रख कर मैं इमरान का साथी हूँ, इमरान खान का साथी, और मैं इसके साथ गद्दारी नहीं करूँगा, ये नहीं करूँगा, उसके बाद फिर वो उस अहद से फिर जाता है, यानी कि वो झूठी कसम उठाता है। तो झूठी कसम उठाने वालों पर भी अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर अल्लाह ताला ने लानत भेजी है ऐसे लोगों पर। तो मैं वो भी आयत आपको पढ़कर सुनाऊंगा। तो सबसे पहले तो ये मैं जो मनसब बैठे हुए ऊपर
جو انصاف کرنے والے ہیں، یہ آیت ہے ان کے لیے جو میں نے ابھی ابھی آیت پڑھی ہے، تو ان کے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کا عذاب ہوگا۔ ایسی نمازیں پڑھنے والے ہوں، چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ ہیں، چاہے وہ کرنل ہو و جرنل ہو، ان سب کے اوپر وہ نمازیں اگر وہ پڑھتے ہیں، وہ جو حافظ صاحب ہیں ان کے اوپر بھی ظاہر ہے، وہ ہے تو وہ انسان ہی، تو اللہ تعالیٰ کی کیا پکڑ نہیں آئے گی؟ تو اس طرح سے جو انہوں نے 2 نمبر کام کر کے عمران خان کی پارٹی کو ہرا دیا اور نون لیگ والوں کو جتوا دیا، تو یہ نون لیگ والے خود بھی حیران ہوئے کہ یار یہ کیسے ہو گیا، تو نون لیگ تو ہار رہی تھی۔ تو بہرحال ہر بندے کو پتہ چل چکا ہے کہ ہر جگہ پہ یہ 2 نمبری ہوئی ہے۔ اب دوسری جگہ پر میں آتا ہوں، قرآن کی ایک اور آیت ہے، سورہ طٰہٰ آیت نمبر، اور ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں ہم ہر اس شخص کو جو حد سے بڑھ جاتا ہے اور نہیں ایمان لاتا اپنے رب کی آیات پر، یقیناً عذاب آخرت ہے کہ ہے زیادہ سخت اور زیادہ رہنے والا۔ اب یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے اس وجہ سے پڑھی ہے کہ عذاب تو ضرور آئے گا جب ہم لوگ قرآن کی آیات کے اوپر عمل نہیں کریں گے، اور رٹنے کے لیے صرف رکھا ہوا ہے قرآن پاک، تو عمل ہمارا بالکل زیرو ہے۔ یا وہ عدالتوں کے جج ہیں، چاہے وہ کرنل ہو چاہے وہ جرنل ہو، صرف قرآن کے حافظ ہی بنے ہوئے ہیں جو، تو وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب الہی سے نہیں بچیں گے۔ یہ آیت جو میں نے پڑھی ہے یہ پھر میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اور ایسا ہی یہ بدلہ دیتے ہیں ہم ہر اس شخص کو حد سے بڑھ جاتا ہے اور نہیں ایمان لاتا اپنے رب کی آیات پر۔ جتنی بھی آیت ہے، کسی ایک بھی آیت کے آپ انکار بن گئے تو کافر ہو گئے آپ، کسی بھی ایک آیت کے انکار اگر ہو گئے، یعنی کہ اگر کسی آیت کا انکار اللہ تعالیٰ اگر کہہ رہا ہے کہ انصاف کی بات کرو، چاہے تمہارا رشتہ دار ہی کیوں نہ آگے ہو، تو تمہارا رشتہ دار اگر گناہ گار ہے تو سزا اس کو دینی ہوگی، تو انصاف کی بات کرو خواہ تمہارا رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ تو وہاں پہ ہم رشتہ داروں کو بچا لیتے ہیں، یا ہم کچھ رشوت وغیرہ لے کے یا دوسرے کے حق کے اندر فیصلہ دے دیا، آنکھیں بند کر لی، ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ جو بندہ ایماندار ہے، یہ بندہ جو صحیح تھا، ہم فیصلہ دوسرے کے حق میں دے رہے ہیں۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ یقیناً عذاب آخرت ہے، یعنی کہ عذاب ان کو دیا جائے گا، اور ہے زیادہ سخت اور زیادہ دیر رہنے والا، ان کے اوپر بہت سخت عذاب آنے والا ہے اور زیادہ دیر رہنے والا۔ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 127۔ یہ قرآن کی آیات مجھے بہت دکھ ہوا ہے۔ میں ٹھیک ہے، ہم پی ٹی آئی کے ہیں یا مسلم لیگ کے ہیں، جو بھی ہیں، آج کل ہر بندے کی زبان زد پر یہی لفظ آ رہا ہے کہ یہ الیکشن جو ہوئے ہیں یہ بالکل فیک الیکشن ہوا ہے، یہ بالکل ڈرامائی انداز میں ہوا ہے۔ ایک پارٹی کو جتوایا جو ہاری ہوئی پارٹی تھی، اور ایک پارٹی کو اس کو ہروایا جو جیتی ہوئی پارٹی تھی۔ تو اس طرح سے میں ایک آیت اور دکھاتا ہوں، کوشش کرتا ہوں وہ بھی نکل۔ یہ ہے آیت جھوٹوں پر اللہ کی لعنت۔ ہم عدالتوں میں بیٹھ کر یا محفلوں میں بیٹھ کر جھوٹ بول جاتے ہیں، اور بہت سے ہمارے حکمران یا ہمارے جج صاحبان جھوٹ بول رہے ہیں، انصاف کی کوئی بات نہیں کر رہا۔ تو جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو، ایسے پر جو جھوٹ بولتے ہیں، منصب پر بیٹھے ہیں اور جھوٹ بول رہے ہیں۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 61، سورہ نحل آیت نمبر 16، سورہ حج آیت نمبر 30، سورہ شعراء آیت نمبر 22، سورہ قلم آیت نمبر 8۔ ان ساری صورتوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے جھوٹوں پر اللہ کی لعنت کہی ہے، یعنی کہ جو 5 صورتیں میں نے گنوائی ہیں، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جھوٹوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو۔ اور جھوٹ ہم بولتے ہیں، سیاست میں تو جھوٹ ہی چلتا ہے، لیکن اب کیا ان کو ہم کہیں کہ یہ لوگ ایماندار ہیں، سچ ہے؟ اور میں ایسی عوام پر بھی افسوس ہوتا ہے جو لوگ ایسے لوگوں کے پیچھے لگے ہوتے ہیں اور ان کے نعرے لگا رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ یہ بندہ بے ایمان ہے، یہ جھوٹا ہے، اور یہ ہمارا خیر خواہ نہیں ہے، یہ صرف پیسے کمانے کے لیے سیاست کر رہا ہے، اور ایسے لوگ بک بھی جاتے ہیں اور بکے بھی ہیں لوگ۔ تو قرآن کی آیت کے مطابق میں نے آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عذاب سے بچیں، کہ اللہ تعالیٰ خیر ہی کرے پاکستان کے اوپر اور اس کی عوام پر۔ جو حشر اس وقت الیکشن کے ساتھ ہوا ہے اور جو ہو چکا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم کرے، کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ایسے لوگوں پر جو قرآن کی آیات کو نہیں مانتے اور جو اس کے اوپر عمل نہیں کرتے،